अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अब्दुल अजीज़ ऑन्कोलॉजिस्ट। हमारे पैदा करने वाले ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बेशुमार नियामतों से नवाजा है। इन्हीं नियामतों में से आज एक थोड़ा सारा उसका आइडिया आपको इस चीज़ से लगेगा कि हमारे जिस्म के अंदर क्या क्या हिफाजती निज़ाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दे रखा है और वो कितना ज़बरदस्त, कितना मौसर हिफाजती निज़ाम है जिसका हमें अक्सर शऊर भी नहीं रहता है। यही हिफाजती निज़ाम के बारे में मैं आपके सामने आज कुछ मालूमात रखूँगा जिससे उस अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इनामात का एहसास करने में शायद हमें मदद मिलेगी। हमारा जो हिफाजती निज़ाम है ये कम से कम 3 लेयर में, 3 यानी दर्जे के इसके हैं, पहला, दूसरा और तीसरा दर्जा। पहले दर्जे में अगर बात की जाए तो जिसको एक हम इनेट इम्यूनिटी मेडिकल टर्म में कहते हैं, इसमें हमारी चमड़ी आ गई, स्किन सारी, बाल आ गए और इसके अलावा जितने भी सिक्रीशन हैं, जहाँ से जैसे गेट कीपर होता है, मुंह में सिक्रीशंस हैं, इसी तरह से आँख के आंसू हैं, नाक में से सिक्रीशन आता है, कान में जो बन जाता है वो बंद हो जाता है कान, जिससे वैक्स जिसको बोलते हैं। तो ये सारे प्रोटेक्टिव सिस्टम हैं। जितना भी कोई बाहर से इन्फेक्शन या इंजरी अगर आ जाती है तो ये सारे जिस्म में जो सिक्रीशन में इनमें इस तरह के हिफाजती उनमें चीज़ें हैं जो उनको ख़त्म कर देती हैं और हमारे जिस्म में वो चीज़ें जाने से रुक जाती हैं। इसी तरह से बाकी जितने भी सुराख हैं, जो प्राइवेट पार्ट्स हैं, उनमें भी ये एहतियाती तदाबीरें बिल्कुल वैसे ही हैं जैसे मैंने आपसे यहाँ अर्ज़ की। इसी तरह से जब कोई चीज़ नीचे चली जाती है तो अक्सर आपने भी ऑब्ज़र्व किया होगा, देखा होगा कि जब हम खांसी करते हैं तो खांसी के बलगम के साथ बहुत सारी चीज़ें जो हम अनजाने में निगल लेते हैं, वो कोई टुकड़ा है, धूल है, गुबार है, तो वो वापस आ जाता है। तो इसी तरह से जितने भी इन्फेक्शन करने वाली चीज़ें हैं वो भी वापस आ जाती हैं बाहर। वो सिक्रीशन और ऐसा निज़ाम है कि वो अंदर जाने के बजाय वो बाहर वापस आती हैं। इसी तरह से स्टमक में, मैदे में अगर कोई चीज़ चली गई तो वहाँ एसिड है इतना ज़्यादा कि वो बहुत सारी चीज़ों को ख़त्म कर देता है। इसके अलावा तो ये तो पहले लेवल की सिक्योरिटी होगी। दूसरे दर्जे की जो सिक्योरिटी है उसमें इंसान के जिस्म में, पूरे जिस्म में और हर एक टिश्यू में, हर एक बॉडी के हिस्से में सेल्स ऐसे रखे हुए हैं जिनको हम इम्यून सेल्स बोलते हैं। वो टी सेल्स या बी सेल्स या इस तरह के और बहुत सारे सेल्स, उसके अलावा सिक्रीशंस जिनको हम एंटीबॉडीज़ कहते हैं, या इस तरह के और बहुत सारे प्रोटीन, साइटोकाइंस, ये सारे सिस्टम जो हैं वो कहीं भी चीज़ कोई बाहर से अगर इन्वेड करके चली जाती है तो उसको फ़ौरन वो मार देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। और सिर्फ ख़त्म नहीं करते बल्कि उसको अगर कोई उसकी वजह से नुकसान हुआ तो उसको, उस टिश्यू को रिपेयर भी कर देते हैं। इस तरह का इतना हमारा जो है मौसर ये एहतियाती निज़ाम चल रहा है जिस्म के अंदर। इसके अलावा अब थोड़ा सारा आपको इससे अंदाज़ा हो सकता है कि जो ही ये जो हिफाजती निज़ाम हमारा है, जैसे टी सेल्स, बी सेल्स या इस तरह के रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं जो सेकंड लाइन डिफेंस में आती हैं, अगर इनकी किसी आदमी को कोई ये निज़ाम अगर सही तरह से काम ना करे तो आपने अक्सर कई लोगों को देखा होगा कि उनको इन्फेक्शंस बार बार होती रहती हैं और उनको जैसे इम्यून डेफिशिएंसी कुछ लोगों को होती है और उनको इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा होती है और हर महीने उनको जा कर के उन इम्यूनोग्लोबुलिन का इंजेक्शन लेना पड़ता है और वो इम्यूनोग्लोबुलिन जो है बहुत सारी इन्फेक्शंस के अगेंस्ट काम करती हैं। इसी तरह से अगर किसी के आपने देखा है कि बहुत सारे लोगों को एड्स होता है जो HIV की वजह से, तो HIV भी
HIV جو ہوتا ہے اس کی وجہ سے جتنے بھی یہ حفاظتی نظام بنا ہے یہ ختم ہو جاتا ہے. تو جب حفاظتی نظام ختم ہو جاتا ہے تو آپ کے شاید تجربے میں ہوگا کہ جب ایڈز کے مریض کو پھر کس طرح کی ایسی انفیکشن ہوتی ہیں کہ زیادہ تر اس کی موت یا انفیکشن سے یا کینسر کی وجہ سے ہوتی ہے، کیونکہ اس کا اپنا حفاظتی نظام جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے اس HIV کی وجہ سے. تو اس سے آپ تھوڑا سا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ سسٹم جو ہے جسم کے نارمل رہنے کے لیے، بالکل صحت مند رہنے کے لیے کتنا ہی ضروری ہے. اس کے علاوہ ہر ایک آدمی کے مشاہدے میں ہے کہ کوئی انفیکشن ہوگی، کہیں لگی کہیں جہاں سکن پہ، تو اس پہ فوراً وہ بالکل لال ہو جاتا ہے، گرم ہو جاتا ہے اور اس پہ سے پیپ وغیرہ نکلنی شروع ہو جاتی ہے. تو یہ میڈیکل ٹرم میں انفلیمیشن اس کو کہا جاتا ہے، اور یہ بھی ایک زبردست حفاظتی نظام میں سے ایک ہے کہ وہ جو ہی کوئی انفیکشن وہاں ہوئی یا کوئی اور وہاں کوئی زخم ہو گیا تو اس زخم کو وہ فوراً جتنے یہ حفاظتی سسٹم کے نظام کے جتنے بھی سیل اور باقی ان کی پوری آرمی جو ہے وہ وہاں جمع ہو جاتی ہے اور اس کو بالکل ختم کر دیتی ہے، ڈسٹرائے کر دیتی ہے. اور اس کے بعد اس کو صرف ختم اور تباہ کرنے کے علاوہ وہاں جتنی بھی اگر ٹیشو انجری ہوئی ہے، جیسے آپ نے دیکھا گیپ رہ جاتا ہے اسکن میں یا اور کوئی چیز وہاں بڑا گیپ رہ جاتا ہے، تو اس کو بھی وہ پورا کر دیتے ہیں، ریپیئر کرتے ہیں. اور جن لوگوں میں یہ انفلیمیٹری ریسپانس جس کو ہم بولتے ہیں یہ اگر نہیں ہے تو شاید آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان میں اگر معمولی سی انفیکشن بھی ہو جائے تو وہ اس کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے. اس کی دوسری مثال، اکثر لوگ شوگر کی تکلیف بہت سارے لوگوں کو ہوتی ہے اور شوگر کے مریض کو ہمیشہ ڈاکٹر بولتے ہیں کہ اگر انفیکشن ہو تو بہت زیادہ احتیاط کر کے اس کا جلدی سے علاج کرا لو، اور اگر خاص کر پاؤں پہ انفیکشن ہو یا اور جگہ ہوگی اگر وہ زیادہ دیر تک رہتی ہیں تو وہ پھر کیونکہ اس کی امیونٹی، یہ جو سیلز حفاظتی نظام جو ہے یہ شوگر کی وجہ سے درہم برہم ہو جاتا ہے، اس لیے یہ حفاظتی نظام پورا مؤثر نہیں رہتا اور وہ انفیکشن بالکل ختم نہیں ہوتی ہے، اور اس وجہ سے کئی بار اس کو پھر ایمپوٹیشن یعنی کاٹنا پڑتا ہے، کوئی جیسے انگلی کاٹ دی یا اور زیادہ ہوگی تو پاؤں کاٹ دیا یا ایون کے ٹانگ کے کاٹنے تک نوبت بھی آ سکتی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ جو جس کو انفلیمیشن آپ بولتے ہیں یہ حفاظتی نظام جو ہے یہ بھی اس انفیکشن کو رفع کرنے میں کتنا زیادہ ضروری ہے. اس کے علاوہ تیسرے لیول کی جو پروٹیکشن ہے وہ سیلولر لیول پہ ہے اور جینیٹک لیول پہ ہے. جینیٹک لیول پہ بھی DNA ہمیں پتہ ہے کہ یہ کنٹینیوس پروسیس ہے، ہر ایک باڈی کے سیل میں ٹیشو میں یہ کنٹینیوس چلتا رہتا ہے، DNA بدلتا رہتا ہے، زیادہ بنتے رہتے ہیں. اس DNA کے بننے میں بھی جو اس کے پرانے ہو گئے، جو آپ سمجھ لو کہ بوڑھے ہو گئے یا ان میں کوئی ایب نارمیلٹی بیمار ہو گئے، تو اس جین کو، اس جین ملٹیپلیکیشن جو ہوتی ہے اس میں اس پروسیس کے دوران وہ جو انوانٹیڈ جن کی ضرورت نہیں ہے یا مضر ثابت ہو سکتے ہیں جین، ان کو نکال دیتے ہیں. تو اس طرح سے جو نئے سیل بنتے ہیں وہ بالکل صاف اور بیماری سے بالکل ان میں بیماری نہیں ہوتی ہے اور وہ بالکل نارمل جیسے فنکشن ان کا فنکشن ہے ویسے وہ کرتے ہیں. تو اس طرح سے یہ ایک پورا نظام اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہوا ہے جو انسان کی اس کی صحت مند رہنے کے لیے، صحت مند زندگی گزارنے کے لیے اس نے یہ کم سے کم 3 لیول کا ڈیفنس سسٹم جو ہے یہ اس نے دے رکھا ہے. اور جب تک یہ ڈیفنس سسٹم اپنے مؤثر طریقے پہ چلتا رہے گا آدمی بالکل صحت مند رہے گا اور اس کو اس چیز کا شعور بھی نہیں ہوتا ہے کہ میرے اندر یہ سارے ڈیفنس سسٹم چل رہا ہے. لیکن اسی میں سے کوئی ایک بھی اگر ذرا سارا بھی اس میں کوئی اس کی فنکشن میں گڑبڑ ہو گئی، پورا فنکشن نہیں کرتا ہے تو وہ آدمی بیمار ہو جاتا ہے. یا یہی سسٹم اگر اوور ایکٹیو ہو جائے، اگر انفلیمیشن ہی زیادہ ہو جائے تو اس کی وجہ سے بہت ساری جہاں بیماریاں ہوتی ہیں وہاں کینسر بھی کرونک انفلیمیشن کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو یہ جو حفاظتی نظام ہے یہ اتنا ایگزیکٹلی اس کا اندازہ مقرر ہے کہ اگر اس مقرر اندازے سے نیچے ہو تو بھی یہ اس انفیکشن کو رفع نہیں کر سکتا ہے. اگر یہ زیادہ ہو تو بھی انسان کے لیے خطرناک ہوتا ہے کہ وہ ٹیشو ڈیمیج کر دیتا ہے
اور اگر یہ بالکل نہ ہو تو پھر تو جیسے میں نے آپ کو مثالیں دی، پھر تو آدمی جیسے ایڈز ہے یا اور اس طرح کی بیماریاں ہیں جن میں حفاظتی نظام نہیں کام کرتا ہے، تو ان کی زندگی اگر آپ کبھی اتفاق ہو دیکھنے کا تو ان کی زندگی بڑی ہی مشکل ہوتی ہے۔ تو یہاں ان ساری چیزوں کے لیے اگر ہم دین کی طرف تھوڑی ساری نظر ڈالیں کہ اس بارے میں دین نے بھی کچھ کہا ہے یا نہیں، اور کچھ قرآن کی آیات ہیں ایسی کہ جو اسی کی طرف شاید پوائنٹ آؤٹ کرتی ہیں، اسی کی طرف وہ اشارہ کرتی ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسانوں کو حکم کرتے ہیں کہ آپ میری آیات، میری نشانی کو دیکھو اور ان سے عبرت حاصل کرو۔ تو اسی تعلق سے یہ قرآن کی آیت ہیں، ان میں سے سب سے پہلے یہ اس پہ جانے سے پہلے صرف ایک چیز اور میں آپ سے ذکر کر دوں کہ جو انفلیمیشن ہے یہ اگر زیادہ دیر تک رہتی ہے تو اس کی وجہ سے بھی بہت سارے، جیسے میں نے پہلے کہا، کینسرز ہوتے ہیں۔ ان میں جیسے کولن کا کینسر ہے، لنگ کا کینسر ہے، لیور کا کینسر ہے، معدے کا کینسر ہے، اور فوڈ پائپ کا کینسر ہے۔ یہ سب کرونک، جو جن میں کرونک انفلیمیشن ہے، ان کی ایک کنٹریبیوٹری فیکٹر ہے ان میں۔ اور ویسے بھی کرونک انفلیمیشن جو ہے اس کی وجہ سے ڈی این اے ڈیمیج ہوتا ہے جا کر کے، اور پھر بعد میں جب وہ زیادہ ہو جاتا ہے تو کینسر کی شکل میں بیماریاں ڈیولپ ہونی شروع ہو جاتی ہیں۔ تو قرآن کے تعلق سے بہت ساری قرآن میں آیات ایسی آئی ہیں جو اس طرف اشارہ کرتی ہیں، لیکن میں تھوڑی ان میں سے کچھ آپ کے سامنے اس امید سے رکھوں گا کہ وہ ایگزیکٹلی انہی چیزوں کی طرف ان میں اشارہ ہے اور دعوت ہے کہ ہم قرآن کی آیات کو پڑھیں، سمجھیں اور ان پہ غور و فکر کریں۔ ان میں سب سے پہلی آیت نمبر 23 سورہ مرسلات کی ہے۔ اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں فَقَدَرْنَا فَنِعْمَ الْقَادِرُونَ، پھر اندازہ مقرر کیا اور ہم کیا ہی خوب اندازہ مقرر کرنے والے ہیں۔ اسی تعلق سے ایک دوسری آیت، یہ آیت 3 سورہ طلاق میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں، اس کا قرآن آیت کا ایک حصہ ہی ہے، قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا، یعنی خدا نے ہر چیز کا اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔ اور اس کا اندازہ جو میں نے آپ سے کہا، اس سے آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنا ایگزیکٹ اندازے کے حساب سے ہو۔ وہ اندازہ زیادہ ہے تو بھی نقصان دہ، کم ہے تو بھی نقصان دہ، اور اگر بہت دیر تک ہے تو بھی نقصان دہ۔ اسی طرح کی یہ آیت ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ و تعالی حکم کرتے ہیں کہ غور و فکر کرو۔ یہ آیت نمبر 53 ہے سورہ فصلت کی۔ اس میں فرمایا ہے سَنُرِيهِمْ آيَاتِنَا فِي الْآفَاقِ وَفِي أَنفُسِهِمْ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَهُمْ أَنَّهُ الْحَقُّ أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ، ہم عن قریب ان کو اطراف عالم میں بھی اور خود ان کی ذات میں بھی اپنی نشانیاں دکھائیں گے، یہاں تک کہ ان پر ظاہر ہو جائے گا کہ قرآن حق ہے۔ کیا تم کو یہ کافی نہیں کہ تمہارا پروردگار ہر چیز سے خبردار ہے؟ اس میں بھی ظاہر ہے کہ اللہ نشانیاں آس پاس بھی دکھائے گا اور خود اب ہمارے اندر بھی، اور یہ جو آج کا موضوع ہے یہ بھی وہی ہمارے اندر کی نشانیوں میں سے شاید ایک نشانی ہے جس کو ہم زیادہ تر غور و فکر نہیں کرتے۔ اسی تعلق سے آیت نمبر 13 سورہ رحمان کی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو اے گروہ جن و انس، تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے۔ اور آخر میں یہاں آپ نے دیکھا کہ جیسے اس آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میری کون کون سی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے، تو یہ بھی شاید اسی کی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ حالانکہ
इन निशानियों को हम, ये तो पूरे जिस्म के ताल्लुक से हैं, लेकिन आप एक एक जिस्म के हिस्से पर चले जाएं तो आपको वहाँ अलग अल्लाह सुब्हानहू तआला की कुदरत नज़र आएगी। इसकी मिसाल जैसे आँख है, ये एक अलग अल्लाह की कुदरत है। सुनने की ताकत है, अलग अल्लाह ताला की कुदरत है। बोलने की ताकत है, अलग अल्लाह ताला की कुदरत है। हम बू स्मेल करते हैं, जो खुशबू स्मेल करते हैं, इसकी जो इतना कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम है। और फिर सबसे बढ़ करके हमारा दिमाग, अगर आप उस पर गौर व फिक्र करें तो आप हैरान रह जाएंगे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्या क्या नियामतें हमें दे रखी हैं, और हम क्या उन नियामतों का शुक्र करते हैं या उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देते। तो आज की इस बहस का खुलासा ये है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जहाँ हमें बेशुमार नियामतों से नवाजा है, वहाँ हमें उन पर गौर व फिक्र करने की भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म फरमाया है। और जो हमारा हिफाजती निज़ाम है, ये उनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नियामतों में से सिर्फ एक छोटी सारी नियामत है कि जो इतनी ज़रूरी है हमारे जिस्म के नॉर्मल चलने के लिए, उसका सेहतमंद रहने के लिए। और उनमें से किस तरह से जो प्रोटेक्टिव सिस्टम, सिक्योरिटी सिस्टम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दे रखा है, वो फर्स्ट लाइन जो हमारी चमड़ी है और हमारे आँख के पलकों के बाल हैं या आंसू हैं, नाक का पानी बहता है या उसमें जो बाल हैं छोटे, कान में वैक्स है, मुंह से जो सिक्रीशन आते हैं या खांसी करते हैं, और इसी तरह से जितने भी पार्ट्स बॉडी के अंदर हैं उन सब में उस एरिया से जो भी कोई चीज़ अंदर जाती है, वहाँ लोकल भी हिफाजती इंतज़ाम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कर रखा है ताकि उसको वहीं पे ख़त्म कर दें और आगे ना जाए। और फिर अगर कोई चीज़ हम इन सारी चीज़ों से निकल करके निगल लेते हैं तो मैदे में इतना ज़्यादा एसिड है, तेज़ाब है कि वो बहुत सारी चीज़ों को ख़त्म कर देता है। उसके बाद अगर वहाँ से भी कोई चीज़ क्रॉस करके आगे चली जाए तो वहाँ इम्यून सिस्टम है, जो मैंने आपसे किया सेल्स हैं जो पूरे जिस्म में, जो हर एक आर्गन में भी हैं और पूरे जिस्म में फैले हुए हैं, गर्दिश करते रहते हैं, एज ए आर्मी की तरह पेट्रोल करते रहते हैं। जो ही कहीं जहाँ कोई इन्फेक्शन आए फ़ौरन सारे वहाँ पर जमा हो करके उस इन्फेक्शन को, उस इंजरी को ख़त्म कर देते हैं। और उसके अलावा एक डीएनए लेवल पे, जहाँ डीएनए एक सेल से दो, दो से चार इस तरह से बनते हैं, वो बेसिकली डीएनए जो है उसकी मल्टीप्लिकेशन होती है, वो ज़्यादा बनता है। और उस डीएनए के बनने में भी वहाँ जीन में जितने भी कोई एबनॉर्मल जीन है, ख़राब जीन है या कोई बीमारी वाला जीन है, तो उसको मल्टीप्लिकेशन के दौरान भी उसको ख़त्म कर देते हैं। तो ये 3 लेवल की सिक्योरिटी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें दे रखी है, जो 24 घंटे हमें सेहतमंद रखने के लिए अंदर इसकी ये लड़ाई चल रही होती है, वो जनरलाइज्ड हो या लोकल हो, और हमें इसका शऊर तक नहीं होता है। इसी ताल्लुक़ से ये कुरान की आयत जो हैं वो बिल्कुल इसी शायद निशानियों की तरफ इशारा कर रही है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जहाँ हमें दावत दे रहे हैं कि तुम अगर अपने अतराफ़ में देखोगे तो मेरी निशानियाँ हैं, हत्ता कि तुम अगर अपने अंदर भी झांकोगे, गौर व फिक्र करोगे तो तुम्हें मेरी बेशुमार निशानियाँ मिलेंगी। और ये निशानियाँ साबित करती हैं कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कितना गालिब, कितना हिकमत वाला और कितना ज़बरदस्त अंदाज़ा मुकर्रर करने वाला है कि इस आज की बहस से ये साबित हो गया कि अगर थोड़ा हो तो भी सेहतमंद नहीं, ज़्यादा हो तो नुकसान ज़्यादा है। बिल्कुल एक फ़िक्स जो है अंदाजे के मुताबिक वो है, तो वही हमें हर किस्म की इन्फेक्शन और दूसरी जिन चीज़ों से नुकसान होता है उनसे हम बच सकते हैं। उससे बचते नहीं, उस चीज़ को रिपेयर भी, वापस नॉर्मल भी बना देता है। इससे अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत बिल्कुल वाज़ेह है। और मुझे यकीन है आज की बहस, ये थोड़ी सारी मालूमात हम सब के लिए मुफीद साबित होंगी, और ये कुरान के में कुरान पढ़ने और कुरान की आयत में गौर व खोज करने के भी एक स्टिमुलस साबित होंगी इंशाअल्लाह। इनके बयान करने में अगर कोई गलती हो तो मेरी दुआ है अल्लाह सुब्हानहू व तआला से वो मुझे माफ़ करे, और इसके पीछे जो मकसद है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की आयत को, उसकी निशानियों को गौर व खोज समझें, उन पर गौर व खोज करें और फिर उसकी अज़मत को माने। मुझे उम्मीद है इस सिलसिले में ये मुफीद साबित होगी।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.